अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाईजान आपका नाम? मेरा नाम अजीज़ुर रहमान। जी ये बताएं कि अमीरुल मुजाहिदीन के साथ आपको कब से निस्बत है? जनाब अमीरुल मुजाहिदीन किबला साहब ना मेरी तकरीबन कम से कम 5 साल हो गए हैं मेरे ख्याल से, तकरीबन 2018 से। और तब मेरा वोट तकरीबन नहीं बना था, लेकिन मैं जितने भी धरने हुए हमारे इलाके में या जो कुछ भी हुआ अल्हम्दुलिल्लाह मैं साथ हम सफ़र रहा हूँ। वो पंजाबी कहते हैं ना भी जिन्हें जोगा भी सीगा अल्हम्दुलिल्लाह क़यामत तक कहते कि अज भी मेरे बाबा जी की क्या बात है, क़यामत तक मेरे बाबा जी की क्या बात है इंशाअल्लाह। बेशक आज भी मेरे बाबा जी की क्या बात। ये बताएं कि उसके कैसे इंतजाम देख रहे हैं आप, कैसा आपने इंतजाम को पाया? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे उर्स हुए हैं, बहुत बड़े बड़े जो नाम नहाद पीर हैं। बहुत मैं उर्सों के ऊपर गया हूँ दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ। लेकिन जो अमीरुल मुजाहिदीन बाबा जी सरकार का जो उर्स है वो कहता कि क्या बात। लाहौर में पूछा, लाहौर 10 कदी इंज का मंदिर भी कभी तके ही। 2 उर्स ही होते हैं साल में, एक दाता साहब का और एक अमीरुल मुजाहिदीन का। ये बताएं कि आपने उसमें कोई गैर शरई हरकत देखी हो? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस तरह की कोई नहीं देखी। और जैसा कि लोग आते हैं ज़्यादातर मेले जो होते हैं उर्स होते हैं उन्होंने लोग देखे हैं, चला यार बच्चियाँ देखने चलिए। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कहते हैं ओ यार कोई फैज़ की बात लेने चलें, कोई फैज़ मिलेगा तो हमें भी अच्छी बात मिलेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस तरह की कोई बात नहीं देखी। यहाँ पे अगर कोई गैर मुस्लिम भी आया ना तो उसने भी आके यही नगारा लाया, तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह पाक। जनाब ये बताएं कि जहाँ पर आपने ख़वातीन को देखा कि उस उर्स में ख़वातीन भी शामिल हुई हों? नहीं मैंने नहीं देखा, अगर हुआ हो तो मेरे ख्याल से एक लहदा पर्दे में इंतज़ाम होगा जहाँ तक मेरा यकीन है, बल्कि मैंने देखा नहीं अभी तक। एक औरत को वहाँ मांगने वाली हैं, वो भी पीछे, बहुत पीछे, उनको भी मेरे ख्याल से इन्होंने कहा पता नहीं पर्दा के लिए, वरना मैंने आज तक मांगने वाली औरतों को पर्दे में नहीं देखा। वो भी पर्दे में बैठी हुई हैं, बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने वो अपना हिजाब किया हुआ है और वो बहुत एक अलहदा अपना जो इंतज़ाम करके अलहदा तरीके से बैठी हुई हैं। पता चल रहा है कि ये किसी ने तरबियत की है, वरना मांगने वाली देखते हैं इस तरह बैठी नहीं होती जिस तरह वहाँ पर बैठी होती है। ये बताएं कि आपको कितने पैसे देकर यहाँ पर लाया गया है? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये बात ठीक है कि मैं फ्री में आया हूँ, मतलब गाड़ी वो इंतज़ामिया ने करवाई थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ना कुछ लिया दीन की खातिर ना कुछ लूँगा, और अल्लाह ना मुझे कोई ऐसा वक्त लाया कि मैं उनसे लूँ। आपको किसने लालच दी? आपको खाना खिलाएंगे, पानी पिलाएंगे, फ्री में लेकर आएंगे, फ्री में लेकर जाएंगे, आपको मोबाइल लेकर देंगे, आपको मोटरसाइकिल का इनाम देंगे, इस तरह का आपके साथ को अलहदगी में आपके साथ को मामला हुआ हो, आपको 5,000 रुपया भी देंगे? अल्लाह के हुक्म से अगर कोई दे भी तो इंशाल्लाह उसको पकड़ कर मैं बताऊँगा, हम इसलिए नहीं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये तहरीक पाक है, अल्लाह ताला अपने हबीब के सदक़े करीम के सदक़े रहमत लिल आलमीन के सदक़े उसको पाक ही रखे। आमीन आमीन सुमा। जो सफ़र अमीरुल मुजाहिदीन रहमतुल्लाह तआला ने शुरू किया था, उस काफ़िले को, उस सफ़र को आप मुस्तक़बिल में कहाँ देखते हैं? इंशाअल्लाह सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब ने फरमाया एक बात कि ये इलाका इस तरह का इलाका है, ये खित्ता कि 100 साल से ऊपर नहीं टिकता नहीं है। जब इंशाअल्लाह दीन तख्त पर, उन्होंने भी कहा था मैं देख रहा हूँ इंशाअल्लाह दीन तख्त पर आएगा, और वो सैयद बादशाह हैं, ठीक है, नबी की आल औलाद हैं। मैं उनकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि इंशाअल्लाह दीन तख्त पर आएगा, और इंशाअल्लाह जल्द आएगा। वो वक्त दूर नहीं है कि जब हर तरफ लब्बैक या रसूलल्लाह की सदाएं बुलंद होगी, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद की सदाएं बुलंद होगी इंशाअल्लाह। हमने देखा है कि उर्स पाक में बच्चे से लेकर बूढ़े तक और हमारे गली मोहल्लों में, गली कूचों में एक ही नारा बुलंद हो रहा है, लब्बैक या रसूलल्लाह। तो ये इस फैज़ान के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखें इसके हवाले से तो मैं यही कहना चाहूँगा कि देखें तकरीबन 1947 से लेकर मेरी पैदाइश भी नहीं थी, तब तकरीबन 2000 में मेरी पैदाइश हुई है, और तब से लेकर अब तक 23 साल हो गए हैं यही नारा लगा नवाज शरीफ जिंदाबाद, नून की जिंदाबाद, के पिटी आई जो शुरू तो लैके हूँ तक पिटी आई है, ठीक है। और पीपल पार्टी जी है, ठीक है, पीपलों वाली सरकार, उन्होंने सारे बंदे के नारे बजे ने, लेकिन अमीरुल मुजाहिदीन ने कहा कि मेरा नारा नहीं बजना, नारा जो वाजदा मालका का वाजदा बस। तो इंशाअल्लाह क़यामत तक तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह
بلند رہاں گے انشاءاللہ جداں انہاں دا نام بلند رہے گا انشاءاللہ اسی بھی قدم با قدم جنہیں جوگے ہوئے میں جداں پہلا کہا جنہیں جوگے انشاءاللہ قیامت تک امیر المجاہدین دی آواز دے نال اسی کھڑے رہاں گے انشاءاللہ ساتھ بھائی دے نال کھڑے رہاں گے تحریک لبیک دے نال کھڑے رہاں گے چاہے جڑا بھی آئے تحریک لبیک دے نال جنہ دیکھر صاف شفاف تحریک لبیک یا رسول اللہ رہے گے انشاءاللہ اسی نال رہاں گے۔ جی بھائی نے بہت پیارے گفتگو کی، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی جان آپ کا نام؟ محمد بخش نعیمی، محمد بخش نعیمی بھائی، کہاں سے تشریف لائے آپ؟ کراچی سے۔ کراچی شریف سے۔ یہ بتائیں کہ کراچی میں ایک ہی جماعت یا دوسری جماعت بار بار باریاں بدل رہی ہے، کراچی کے حالات ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکیں تباہ ہیں، اسپتالوں کی حالت تباہ ہے، اور تقریباً ہر شعبے میں تقریباً یہی حال ہے۔ تعلیم کا شعبہ دیکھ لیں، صحت کا شعبہ دیکھ لیں، اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بس ہم افسوس کر رہے ہیں کہ ہمیں ابھی بھی صحیح سمت اور صحیح رہنما جو ہے ہمیں ملا نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں گائے بگائے دھوکے کے ذریعے ہمارے ووٹ کو چرایا جاتا ہے اور ہم پر غاصب حکمرانوں کو مسلط کیا جاتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں ہمیں غیور حکمران چاہیے جو ہماری کراچی تو کیا پورے پاکستان کے حالات بدلیں، اور یہ ممکن ہے نظام مصطفیٰ سے۔ قبلہ امیر المجاہدین نے ہماری ایسی تربیت فرمائی، اب ان کے شہزادے ہیں قبلہ سعد حسین رضوی صاحب۔ ہم امید رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اور ان کے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اولیاء اللہ کے فیضان سے کہ یہی الحمدللہ پاکستان کے تقدیر جو ہے بدلیں گے۔ ہمارے ملک کی معیشت اور ہمارے ملک کی حالات اور خصوصاً کراچی جو شہر رگ ہے، جو پورے ملک کو الحمدللہ یہ معیشت جو ہے بحال کرنے کا ایک ذریعہ ہے کراچی۔ الحمدللہ امید واسق ہے کہ یہ تحریک لبیک آ کر اس نظام کو خصوصاً نظام مصطفیٰ کو نافذ کر کے اور ملک کے حالات کو بدلے گی انشاءاللہ۔ الیکشن آنے والے نعیمی بھائی یہ بتائیں کہ وہی چہرے بدل کے ہمارے اوپر مسلط کیے جاتے ہیں، اور اس بارے میں ہمارے ناظرین کو ہمیں کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ دیکھیں ناظرین اگر ہمیں دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں تو میں ان کو یہی کہوں گا کہ ایک بار بندہ دھوکہ کھاتا ہے تو اس سے سنبھل جاتا ہے، لیکن ہم 75 سالوں سے انہی کو باریاں دیتے ہوئے آ رہے ہیں، انہی کو آزما رہے ہیں، دوبارہ وہی نئے پالش کر کے چہرے کو آ جاتے ہیں، اور ہمارے تقریباً 5 سالہ زندگی کو برباد کر کے چلے جاتے ہیں۔ ہم دیکھیں نا کہاں پہلے کے حالات اور کہاں کے آج کے حالات۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے عوام کا رخ کہاں ہے۔ ہمارے عوام کا رخ اگر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نظام کی طرف ہو تو الحمدللہ یہ چیزیں مشکل نہیں ہیں، مشکل اگر ہیں لیکن ناممکن نہیں ہے، ہم کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر یہی سمجھیں کہ یہ دوبارہ آ کر حالات بدلیں گے، اس میں ہمیں کبھی بھی ان سے کبھی امید نہیں ہے، نہ آئندہ ہوگی، کیونکہ انہوں نے ہمارے حالات بھی بگاڑے ہیں اور ہمیں انہوں نے آقا کریم کی شریعت سے بھی بے دخل کیا ہوا ہے۔ جب تک نظام مصطفیٰ اس پاکستان میں نہیں آئے گا، جس طرح ہمارے علماء کرام نے خصوصاً قائد ملت اسلامیہ شاہ احمد نورانی صدیقی علیہ رحمہ ان کے رفقاؤں نے قربانیاں دے کر اس نظام کو بقا بخشی ہے، اور اب قبلہ امیر المجاہدین نے الحمدللہ جس طرح اس نظام کو جلا بخشی ہے، اور اسی کا فیضان لے کر قبلہ سعد حسین رضوی جو ہے چلے ہیں، اور الحمدللہ ہم اس کے مشن کی تائید بھی کرتے ہیں اور حمایت بھی کرتے ہیں، اور ہمیں قوی امید ہے کہ انشاءاللہ ضرور ایک نہ ایک دن ایسا سورج اس ملک پاکستان میں ابھرے گا جو نظام مصطفیٰ کو لے کر چلے گا، ہم سب کی دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنے گا۔ جی نعیمی بھائی نے بہت اچھی گفتگو فرمائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا نام؟ محمد عثمان۔ محمد عثمان بھائی، جس طرح کے سیاسی جماعتیں خرید کر لوگوں کو لاتی ہیں، کیا آپ کو بھی کسی نے پیسے دیے یہاں آنے کے؟ وہ بابا جی کہتے تھے کہ جھلے ہوئے بندے پیسے نال نہیں خریدے جاندے، عشق اپنے فیصلے کرنے میں خود بڑا دلیر ہوتا ہے، اور بابا جی کے ساتھ جو بھی لوگ چل رہے ہیں وہ کوئی پیسوں والے لوگ نہیں ہیں، نہ یہ کوئی پی ٹی آئی کے ہیں، نہ یہ کوئی نون لیگ کے ہیں کہ جو کچھ پیسوں کے لیے اپنے آپ کو بیچ کے لے آئیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ضمیر کا کبھی بھی سودا نہیں کرتے، اور یہ نظریاتی لوگ ہیں۔ نظریہ کبھی بھی خریدا نہیں جا سکتا، نظریاتی لوگوں کو نہ شکست دی جا سکتی ہے، نہ ان کو گرایا جا سکتا ہے، نہ ان کو آپ کو کسی نے کو پیسے دیے ہوں، کو کھانے کا لالچ دیا ہو، ہم آپ کو 1 وقت کا 2 وقت کا کھانا کھلائیں گے،
फ्री में लेकर जाएंगे, फ्री में लेकर आएंगे, इस तरह की को आपके साथ, आपके दोस्तों के साथ को बात हुई हो, इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? भाई आपने कैसी बात कर दी है, इस तरह का कोई भी नहीं है। हालांकि बाबा जी कहते थे इसमें तो काफ़ी ऐसे लोग हैं जो अपने घरों से सामान बेच कर आए हैं। हमारे साथ कैसे लोग हैं जिन्होंने अपने मोबाइल बेचे हैं, अपने बाइकें बेची हैं। यहाँ कोई फंडिंग वाला सिस्टम नहीं होता कि हमें दूसरी साइडों से फंडिंग होती है, बल्कि यहाँ पे तो लोग अपने घर बेचकर, अपने मोबाइल बेचकर, अपने बाइक वगैरह बेचकर सारा सिस्टम करते हैं। यहाँ पे वो लोग नहीं हैं जो मसलन चंद टकों के लिए अपने आप को बेच दें। हो सकता है आपको किसी ने दिलासा दिया हो, उम्मीद दिलाई हो, आपका नुकसान हुआ, आपने मोबाइल बेचा है, बाद में आपकी कसर पूरी कर देंगे, इस तरह का कोई मामला हुआ हो? नहीं, इस तरह की कोई भी बात नहीं है। मैंने आपको पहले बताया कि ये नज़रियाती लोग हैं, और जब पाकिस्तान बना था उस वक्त भी दो नज़रियों पे भी बना था कि यहाँ पे मुसलमान आबाद हैं, और आज भी वही नज़रियाती लोग आज एक दफ़ा इकट्ठे हो गए हैं। आज से तकरीबन 73 साल पहले ना एक कौम को एक मुल्क की ज़रूरत थी, और आज 73 साल बाद एक मुल्क को एक कौम की ज़रूरत है। आज इंशाल्लाह बाबा जी ने वो कौम तैयार कर ली है। जी, उस्मान भाई ने बहुत अच्छा पैगाम दिया है कि ना तो हमें किसी ने पैसे दिए हैं और ना ही किसी किस्म का हमें लालच दिया है, बल्कि हमारे साथ जो हमारे दोस्त हैं वो अपनी कीमती चीज़ें बेचकर, जैसे मोबाइल जैसी कीमती चीज़ें बेचकर हम यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। ना हमें किसी ने खाने का लालच दिया, ना ही किसी और चीज़ का लालच दिया है। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जज़ाकल्लाह।